अस्सलामुअलैकुम। हमारे चैनल बिया और माला पर खुश आमदीद। अगर आप हमारे इस चैनल पर पहली दफ़ा आए हैं या आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो बिया और माला को सब्सक्राइब करना ना भूलिए। गवर्नमेंट गर्ल्स कॉलेज का सब्ज़ाज़ार उस वक्त थर्ड ईयर के अल्हड़ कहकों से गूंज रहा था। फिजा में झूमते यूकलिप्टस के दरख्त दबी दबी सरगोशियों और शरीर छेड़छाड़ पर झूम झूम जा रहे थे। बहारों के अरूज के दिन थे और फूल मस्त हवा में झूम रहे थे। यूं लगता था जैसे इस मंजर में मौजूद शय अपनी नोखेजी पर खुद ही नाज़ा है। हेलो गर्ल्स, जल्दी से चलो, मैम ज़ारा का पीरियड शुरू होने में सिर्फ 5 मिनट बाकी हैं, इसलिए क्लासरूम में चले, मैं जा रही हूँ। ये माहरूख थी। निदा ने उसका हाथ खींचकर दोबारा हरी भरी घास पर उसे बिठाया और खुद खड़ी होकर चारों तरफ घूम घूम के ऐलान के अंदाज में बोली, आज इस सदी का अजीम वाक़या रूनुमा हो चुका है। मैम ज़ारा छुट्टी पे हैं, इसलिए हैप्पी इंडिपेंडेंस डे। बस वहाँ मौजूद थर्ड ईयर की तमाम तालिबात का खुशी के मारे बुरा हाल हो गया, क्योंकि मिस ज़ारा अच्छी खासी सख्त टीचर थीं, जो ना सिर्फ रेगुलर क्लासेस लेने पर तुलबा को मजबूर करती बल्कि काम भी पूरा करवाती थीं। चलो यार, आज अपनी बातें करते हैं, माहा बोली थी। अच्छा, तो सब ये बताओ कि तुम्हारा जीवन साथी के बारे में आइडियल क्या है? बुस में चिंगारी फेंकने वाली माहा थी। फिर तो सब शुरू हो गई। उसकी आंखें नीली हों कांच जैसी। निदा ने कहा, यार उसकी हाइट 6 फुट से ज़्यादा हो। मुझे टॉल मैन बहुत अच्छे लगते हैं। नाटक कद के रिदा ने अपनी राय दी और हसरत से बोली, वो बहुत लविंग और केयरिंग हो। फूले फूले गालों वाली माहा ने एक अदा से कहा, यार मुझे तो ना गहरी भूरी आंखों वाला जीवन साथी चाहिए। ये मस्त नशीली आंखों की मालिक हुमा थी। यार फिर तो बड़ा ज़बरदस्त धमाका होगा जब 2 टक्कर की चीज़ें मिलेगी। निदा ने मज़ा लिया था। मैं तो ये चाहती हूँ कि वो बस ऐसा हो। दुबली पतली नादिया ख्यालों में खोई खोई बोली। नादिया जो ख्यालों में घुरे जा रही थी, वापस आ जाए, आपको कुछ नहीं कहा जाएगा। माहा ने नादिया की आंखों के सामने हाथ लहराया और सब हंसने लगी। वैसे मेरा ख्याल है नादिया ने अपना शायरी सुनाने का शौक पूरा किया है, वरना ये क्या खसूसियात हुई, ये कुछ समझ नहीं आया। निदा बोली, मेरा मतलब है वो ऐसा शख्स हो जो मेरे दिलो जान पे काबिज हो जाए, मेरी रूह तक में उतर जाए, मेरे तन मन को अपना असीर कर ले, मुझे इतना चाहे कि बस मुझे अपना बना ले। नादिया एक बार फिर ख्यालों की दुनिया में जा चुकी थी। सब ने तो बता दिया, ये मारूख को देखो कितनी घुन्नी बनी बैठी है। माहा को उसका ख्याल आया। हाँ मारूख, तुम भी तो कुछ बोलो। नादिया शायद ख्यालों के सफ़र से वापस आ चुकी थी। नहीं दोस्त, ये आइडियल वगैरह सिर्फ जान के अजाब है और कुछ नहीं होता। मारूख ने जान छुड़ानी चाहिए। ऐसे ही हमें बताओ जल्दी से, माहा ने जिद की। लड़कियों को ऐसा कुछ नहीं सोचना चाहिए, खुदा मालूम उनकी किस्मत में क्या लिखा है। मारूख अब भी जान छुड़ाना चाह रही थी। लेकिन हम सोच तो सकते हैं ना, दुआ तो कर सकते हैं, इतना करने में तो कोई हर्ज नहीं। निदा ने भी अपने लब खोले। बस मेरी ख्वाहिश है और दुआ भी कि वो बहुत मजबूत किरदार का मर्द हो, और कुछ नहीं चाहिए मुझे। माहरूख ने बिल आखिर उगल ही दिया और उसकी सब हमजोलियाँ जैसे उसकी जहानत और समझदारी की एक बार फिर कायल हो गईं। और यूं हंसते हंसाते ये नौखेज कलियों की महफिल इख्तिताम पजीर हो गई। वापसी पे सब ने अपने अपने घर की राह ली। माहरूख वैन से आती थी, लेकिन आज वैन वाले ने सुबह बता दिया कि उसके ससुराल में फौतगी हो गई है, लिहाजा वो नहीं आ सकेगा। उस वक्त तो माहरूख ने परवाह ना की, पर अब सब दोस्तों के जाने के बाद भाई को फ़ोन करने के लिए सेल बैग से निकालना चाहा तो पता चला वो तो घर पे ही रह गया। ओह गॉड, अब क्या करूं? वो सर पकड़ के रह गई। सारा कॉलेज तकरीबन खाली हो चुका था
और वो चाहते हुए भी उस बड़े से सुनसान कॉलेज में वापस ना जा सकी। सो अल्लाह का नाम लेके बाहर निकल आई और अपने रूट की बस में बैठ गई। उसने अपना चेहरा हिजाब में अच्छी तरह छुपाया हुआ था, सिर्फ आंखें नजर आ रही थीं। कहाँ जाना है बाजी? कंडक्टर ने आकर पूछा था। उसने अपने स्टॉप का नाम बताया और रिलैक्स होकर बैठ गई। बस एक स्टॉप पर आके रुकी थी और मारूख ने हस्बे आदत अपनी नज़र डाली और साइन बोर्ड पढ़ने लगी। इस शहर की मशहूर तिक्का शॉप के बाहर साइन बोर्ड पे लिखा था, कायम शुदा सन 1947, 72 साल से आपकी खिदमत में मसरूफ़। चाहे अभी बनी हो दुकान, बस लिख दिया 72 साल से आपकी खिदमत में मसरूफ़। अब कौन जाके ये तहकीक करा सकता है भला? और फिर तेज़ पंखा चलाकर बारबेक्यू बनाते शेफ़ को देखने लगी, जो फोम के एक मोटे से पीस पर ऑयल लगा के बारबेक्यू की ऑयलिंग कर रहा था। दफतन उसे एहसास हुआ कि 2 आंखें उसे मुसलसल देखे जा रही हैं। उसने नज़रों का जाविया बदला। एक अजनबी होंठों पे दिलकश मुस्कान लिए अपनी गाड़ी के दरवाजे पे हाथ रखे उसे दम बखुद देखे जा रहा था। मारूख ने घबरा के नज़रें झुका ली। थोड़ी देर बाद जो चोर नज़रों से देखा तो वही अजनबी अपने दराज कद समेत बस में सवार हो रहा था। उसकी अचानक नज़र पड़ी। वो अजनबी उसी की समत देख रहा था और शायद मुस्कुरा भी रहा था। मारूख की हथेलियों में पसीना आ गया। या अल्लाह खैर, उसने सर झुका लिया। आने वाले ने कंडक्टर से कुछ बात की और मारूख की ऐन पिछली सीट पे आके बैठ गया। बाजी, आपने कहाँ जाना है? कंडक्टर ने दोबारा पूछा और मारूख ने दोबारा बेख्याली में अपने स्टॉप का नाम बता दिया। तभी उसे ख्याल आया कि वो ना सिर्फ पहले अपने स्टॉप का नाम बता चुकी है बल्कि किराया भी अदा कर चुकी है, और ये दोबारा पूछना चह मायनी। फिर उसने सारे ख्यालात झटक दिए और सर झुका के बैठ गई। थोड़ी देर बाद बस झटके से रुकी। तमाम खवातीन की चीखें निकल गईं। मर्द हजरात तेजी से नीचे उतरे। बस के पीछे किसी गाड़ी वगैरह की टक्कर हुई थी। तमाम लोग उतर गए थे। मारूख ने भी पीछे मुड़ के देखना चाहा, लेकिन वही अजनबी अपनी बेपनाह खूबसूरत नीली आंखों के साथ मारूख को गौर से देख रहा था। वो तेजी से पलटी। इडियट, उसने ज़ेरे लब कहा। कार और ट्रक में टक्कर हुई है, सिर्फ गाड़ियों को नुकसान पहुंचा है, जानी नुकसान कोई नहीं हुआ। अजनबी अपनी गंभीर लेकिन खूबसूरत आवाज़ में कह रहा था। मारूख को गुस्सा ही तो आ गया। लो भला, मैंने कोई न्यूज़ इकट्ठी करने के लिए इससे कहा है? कंबल होने की घटिया आदत। उसने सर झटका और अपनी उंगलियों को देखते हुए सफ़र के जल्द तमाम होने की दुआ करने लगी कि उसके स्टॉप से एक स्टॉप पहले ही उस अजनबी ने बस के दरवाजे के पास जाकर मारूख वाले स्टॉप का नाम लेके शोर मचा दिया और फिर कुछ देर बाद चुप हो गया। वो अलर्ट हो चुकी थी। उसे कुछ समझ ना आ रहा था वो क्या करे। डरते डरते अपने स्टॉप पे उतरी। उसका दिल ये देख के धक से रह गया कि वो अजनबी भी उसके साथ उतरा था। अल्लाह खैर करे, अगर किसी जानने वाले ने देख लिया तो चटपटी खबर बन जाएगी। क्या करूं? उसके जहन में फौरन एक तरकीब आई और वो मुखालिफ समत में बाजार जाने वाली चिंची में बैठ गई। लेकिन ये क्या, अजनबी भी उसी चिंची की फ्रंट सीट पे बड़े इत्मीनान से विराजमान हो गया। या अल्लाह, अब क्या करूं? मारूख ने आओ देखा ना ताओ फौरन उस चिंची से उतरी और दूसरे चिंची पे सवार होके उसे शोर मचाने लगी कि जल्दी चलो। वो फौरन रवाना हो गया। काफ़ी दूर जाने के बाद मारूख ने डरते डरते पीछे नज़र उठाकर देखा। वही नीली आंखों वाला हैरानी से उसे देख रहा था। लेकिन सच शुक्र, इस बार उसने मारूख का पीछा करने की कोशिश ना की। बाजार पहुंचने के बाद भी खौफ के मारे मारूख की टांगें कांपती रहीं। वो बेमकसद इधर उधर घूमती रही। किताबों की दुकान पर किताबें निकलवा कर देखती रही। 1 घंटा लगाने के बाद उसने वापस जाने की ठानी। वापसी पे इर्द गिर्द का जायज़ा लेती घर के रास्ते पे चल पड़ी। उसे थोड़ी देर ही गुजरी थी कि भाई की गाड़ी उसके पास आके रुकी। बैठो। और इतनी देर कॉलेज से वापसी में? उनका अंदाज हस्बे मामूल था।
جی وہ آج پریکٹیکل تھا، اس نے جھوٹ بولا۔ وین والا نہیں آیا؟ جی بھائی، اس کے سسرال میں فوتگی ہو گئی تھی اس لیے۔ اگر کوئی ایسا مسئلہ ہو تو خود آنے کی بجائے فون کر دیا کرو گڑیا۔ اب وہ انہیں کیا بتاتی، وہی بھولنے کی عادت کہ سیل فون ہی گھر بھول گئی۔ تقریباً آدھے راستے میں جا کر بھائی جان کے موبائل نے زور و شور سے بجنا شروع کر دیا۔ ہیلو، وعلیکم السلام۔ ان کے چہرے سے خوشی چھلک رہی تھی اور وہ گاڑی سائڈ پر لگا کر جوش و خروش سے باتیں کر رہے تھے۔ ہاں یار، یہ سڑک بالکل سیدھی ہمارے گاؤں میں آتی ہے، روڈ پہ بورڈ بھی لگا ہوا ہے، تم پوچھ بھی سکتے ہو کسی سے۔ ہاں ہاں بالکل، تو پھر میں تمہارا انتظار کروں گا، اللہ حافظ۔ اور پھر دوبارہ سے گاڑی چلانے میں مصروف ہو گئے۔ لیکن معروف کے لیے تو یہی مقام شکر تھا کہ اب اس کا کوئی پیچھا نہیں کر رہا تھا اور وہ اس اجنبی لوفر سے جان چھڑانے میں کامیاب ہو چکی تھی۔ اس نے شکر کیا اور سیٹ کے ساتھ ٹیک لگا کے آنکھیں موند لی۔ سوچنے لگی، جن لڑکیوں کو مرد ایسے روز ہراساں کرتے ہیں اور انہیں تعلیم کے لیے یا کام کی غرض سے گھر سے باہر بھی نکلنا پڑتا ہے، ان پہ کیا گزرتی ہوگی۔ اسے تو خیر خدا نے بہت سی نعمتوں سے نوازا تھا، اسے یوں سڑکوں پہ خوار ہونے کی کبھی ضرورت نہ پڑی تھی۔ گھر واپسی پر بہت چہل پہل تھی۔ امی جان جلدی جلدی کام والیوں کو ہدایات دے رہی تھی۔ بھائی کے کوئی یونیورسٹی فرینڈ آ رہے تھے، ان کے لیے اچھا سا کھانا بن رہا تھا، مہمان خانے کی صفائی ہو رہی تھی، لیکن معروف کے لیے اس میں کوئی دلچسپی نہ تھی۔ وہ کھانا کھا کر تھوڑا آرام کرنے کے بعد اپنی پڑھائی میں مصروف ہو چکی تھی۔ رات کے کھانے پہ اسے پتہ چلا کہ بابا جان کے پرانے کلاس فیلو اور بچھڑے دوست کا بھی پتہ مل گیا ہے۔ معروف نے بابا جان کو بہت خوش دیکھا، لیکن مہمانوں کے لیے کھانے کا بندوبست مردانے میں کرایا گیا تھا۔ معروف اس سے یکسر انجان تھی، یوں بھی وہ اپنے کام سے کام رکھنے والی لڑکی تھی۔ اس کے نزدیک انسان کو اپنی سوچ کی بھی حفاظت کرنا چاہیے، اس میں بھی خیانت نہیں ہونی چاہیے۔ مخصوص روٹین کے ساتھ دن گزر رہے تھے کہ ایک دن معروف کی بچپن کی دوست پروین چلی آئی۔ تمہارے گھر کون آیا تھا منگل والے روز؟ وہ اتوار کو آ کے پوچھ رہی تھی۔ بھائی کے کوئی دوست تھے، معروف نے لاپرواہی سے کہا۔ ہائے، ایسا سونا گبرو جوان تو نے نہیں دیکھا؟ پروین کم ہی کسی سے متاثر ہوتی تھی اور معروف نے پہلے تو اسے حیرت سے دیکھا، پھر ناگواری سے بولی، تمہیں پتہ تو ہے مجھے یہ سب پسند نہیں۔ ہاں ہاں پتہ ہے، لیکن اس کی طرف ایک بار دیکھنے والا اپنا آپ بھلا دیتا، میں یہ یقین سے کہہ سکتی ہوں۔ پروین کے لہجے میں جانے کیا تھا، معروف سمجھ ہی نہ سکی۔ اس نے موضوع بدلنے کے لیے ادھر ادھر کی باتیں شروع کر دی۔ پھر کچھ دن کی بات ہے جب ملازم نے آ کے بتایا، چھوٹی بی بی آپ کو بی بی جان بلا رہی ہیں۔ یہ شمو تھی، امی کا پیغام لے کر آئی تھی۔ معروف، تمہارے بابا کے دوست آ رہے ہیں؟ ویسے تو ہمارے ہاں رواج نہیں ہے، لیکن ہو سکتا ہے تمہیں ان کی خواتین کے سامنے جانا پڑ جائے، اس لیے کپڑے وغیرہ بدل لینا۔ امی جان کے لہجے میں کچھ نیا تھا۔ معروف چونکی، لیکن آگے سے کچھ بول نہ سکی۔ ظہر کی نماز کے بعد اسے زنانہ حصے کی بیٹھک میں بلایا گیا۔ وہاں ایک کامنی سی خاتون نہایت دھیمے لہجے میں باتیں کر رہی تھی۔ یہاں وہاں ڈھیروں مٹھائی اور پھل کے ٹوکرے پڑے تھے، جسے گھر کی نوکرانیاں سنبھالتے ہوئے حال سے بے حال ہوئی جا رہی تھیں۔ معروف نے نظریں نیچی رکھتے ہوئے سلام کیا۔ ماشاء اللہ ماشاء اللہ، اللہ نظر بد سے بچائے، بہت پیاری بیٹی ہے۔ اور انہوں نے اپنے ساتھ لگا کر معروف کو پیار کر ڈالا۔ معروف ابھی بیٹھی ہوئی تھی کہ ان خاتون نے ڈھیر سے نیلے نوٹ اس کے ہاتھ میں تھما دیے۔ معروف نے حیرت سے پہلے اس خاتون اور پھر اپنی امی جان کی طرف دیکھا۔ بہن، ابھی آپ رہنے دیں، امی جان نے اپنے مخصوص انداز میں کہا۔ نہیں، آج سے یہ میری بیٹی ہے بہن، آپ نہ بولیں بیچ میں۔ لہجہ شہد جیسا تھا۔ وہ تو ٹھیک ہے، لیکن اتنے زیادہ ٹھیک نہیں۔ کوئی زیادہ نہیں ہے، میری پیاری سی بیٹی کے آگے تو یہ کچھ بھی نہیں۔ ان کے لہجے میں اصرار تھا۔ معروف وہاں سے اٹھ کر اپنے کمرے میں آنے کے لیے پر تولنے لگی، تبھی انہوں نے معروف کا ہاتھ پکڑ کے اسے ڈائمنڈ رنگ پہنا دی اور ساتھ ہی مبارک سلامت کا شور سنتے ہوئے معروف وہاں سے چلی آئی۔
اس نے کمرے میں آتے ہی سارے پیسے اپنے بیڈ پہ پھینک دیے اور خود رائٹنگ ٹیبل کی کرسی پہ ڈھہ گئی۔ وہ تو پرائی ہو گئی، اب یہ سب چھوڑ چھاڑ کر اسے کسی نئے دیش جانا ہوگا۔ اس کی آنکھیں بھر آئی تھی کہ بھابھی ہاتھ میں مٹھائی لیے چلی آئیں۔ معروف، یہ کیا حرکت ہے؟ کم از کم رکتی تو وہاں، یہ کیا رو رہی ہو؟ بری بات۔ انہوں نے اسے چمکارا اور اپنے ساتھ لگا کے کہنے لگی، تایا جی کے پرانے دوست ہیں، بڑے عرصے بعد ملے ہیں ان سے۔ ان کا بیٹا بھی تمہارے بھائی کا کلاس فیلو رہا ہے، بس ملتے ہی دونوں نے رشتہ داری بنانے کی ٹھان لی۔ تم فکر مت کرو، تمہارے امتحان کے بعد ہی شادی کریں گے، 3 ماہ بعد۔ بھابھی آخر میں مسکرائی تھی، لیکن معروف کی آنکھوں سے آنسو نکل نکل کر اس کے ہاتھ بھگو چکے تھے۔ بھابھی، میں نے بہت سا پڑھنا تھا، معروف سسکی۔ دیکھو معروف، تعلیم تم بعد میں بھی مکمل کر سکتی ہو۔ یہ رشتہ تایا جی نے اپنے بچپن کے دوست کی وجہ سے کیا ہے، لیکن اس کے پیچھے تمہارے بھائی کی پسند بھی شامل ہے۔ انہیں لڑکا کردار اور ذہانت کی وجہ سے اتنا زیادہ پسند تھا کہ انہوں نے تایا جی کو فوراً ہاں کہنے کو کہا۔ بھابو تفصیل بتا رہی تھیں اور معروف کو صبر سا آ گیا، اب ہو بھی کیا سکتا تھا۔ پھر ٹھیک 3.5 ماہ بعد وہ پور سجا کر بابل کا آنگن چھوڑ کر پیا کے دیش جانے کو تیار ہو گئی۔ معروف کے ہاں دلہا دلہن کو ساتھ بٹھانے کا رواج نہیں تھا۔ خاصی بحث کے بعد معروف کو دلہا کے ساتھ بٹھایا گیا تھا۔ معروف نے پلکیں اٹھا کر نہ دیکھنے کی قسم کھا رکھی تھی۔ جانے کیا کیا رسمیں ہوئیں۔ ادھر اس کی ساری دوستیں دلہا کو دیکھ دیکھ کر نہال ہوئی جاتی تھیں۔ ندا معروف کے کان میں گھسی سرگوشیاں کر رہی تھی، یار دلہا بھائی آل ان ون ہے۔ اس دن کالج کے گراؤنڈ میں جتنی خصوصیات ساری دوستوں نے گنوائی تھی وہ سب ان میں موجود ہیں۔ ایک بار دیکھ تو صحیح، دیکھتی رہ جائے گی۔ پر معروف سے تو شرم کے مارے نگاہ نہ اٹھائی جاتی تھی۔ یوں ڈھیروں دعاؤں کی چھاؤں میں معروف رخصت ہو کر پیا دیس روانہ ہوئی۔ اس کا والہانہ طور پہ استقبال کیا گیا۔ میری تو یہ بیٹی ہے، 3 بیٹیاں رخصت ہوئیں، اصل بیٹی تو یہ ہے جو کبھی نہ جانے کے لیے میرے پاس آئی۔ اس کی ساس نہایت شیریں لہجے میں بات کر رہی تھی۔ ہنسی مذاق جاری تھا۔ زیورات اور بھاری دوپٹے سے معروف کی گردن ٹوٹنے والی ہو گئی تھی۔ اس نے یوں ہی نظر اٹھا کر دیکھا، وہ جہاں کی تہاں رہ گئی۔ اس کا شریک حیات کوئی اور نہیں، وہی چھچھورے طریقے سے اس کا پیچھا کرنے والا اجنبی تھا